अस्सलाम वालेकुम, नमस्कार, सत श्री अकाल एंड गुड इवनिंग। मैं हूं आरज़ू काज़मी और आप हमेशा की तरह मेरे यूट्यूब चैनल पर हैं। हमारे साथ जी शकील चौधरी साहब हैं। बहुत शुक्रिया सर कि आज आप आए, थैंक यू सो मच। थैंक यू फॉर हैविंग मी। और सर आपके सब लोग ज़ाहिर आपके वीडियोस भी देखते हैं, आपके चैनल को भी लोग जो है फॉलो करते हैं। तो सर आज हम आपसे ये सबसे पहले ये समझना चाहेंगे कि दोनों तरफ के बॉर्डर जो पाकिस्तान के हैं, चाहे वो भारत का हो या अफगानिस्तान का, ट्रेड के लिए बंद हो चुके हैं। किसी को हमने बंद कर दिया, किसी ने जो है वो कह लीजिए कि हमें बंद कर दिया, ऐसा भी हुआ है। तो क्योंकि जाहिर है कि इमरान खान साहब ने जो है भारत के साथ बंद किया था ट्रेड, और अफगानिस्तान ने हमारे साथ बंद कर दिया। सर आपके ख्याल से हमें क्या नुकसान या क्या फायदा हो रहा है अगर हमने दोनों तरफ के पड़ोसी जो है अपने नाराज कर रखे हैं? ये देखिए, ट्रेड बंद करने से फायदा तो नहीं होता, नुकसान ही होता है। और हमारे जैसी जो स्ट्रगलिंग इकोनॉमी है उसके लिए तो बहुत ज़रूरी है कि ज़्यादा से ज़्यादा आप ट्रेड करें। जनरल बाजवा के दौर में आपको याद होगा, सुनने में आता था कि जी हमने अपनी जो है ना प्रायोरिटीज़ चेंज कर ली हैं, अपनी सोच बदल दी है, पैराडाइम शिफ्ट आ गई है। अब हम जियो इकोनॉमी की तरफ जा रहे हैं, जियो स्ट्रेटजी से। लेकिन उसका भी कोई प्रैक्टिकल हमें प्रूफ नहीं मिला। जो कहते हैं ना, प्रूफ पुडिंग प्रूफ ऑफ द पुडिंग लाइज इन द ईटिंग, वो नहीं नजर आया कि प्रैक्टिकली कोई चेंज वाकई हुई थी नहीं हुई थी। तो अब ये देखिए कि हमारे कितने बड़े बड़े जो इकोनॉमिस्ट हैं वो सारे ये कहते हैं कि इंडिया पाकिस्तान ट्रेड में पाकिस्तान का ज़्यादा फायदा है। बल्कि जनरल बाजवा ने कुछ जर्नलिस्टों को ये भी बताया था कि मैंने अपने इदारे से मैंने ये रिसर्च करवाई, क्योंकि मैं अगर किसी सिविलियन इदारे से रिसर्च करवाता तो लोग कहते हैं कि ये तो सिविलियंस तो बिके हुए हैं, सिविलियंस तो ट्रस्टवर्दी नहीं है। तो अपने एक इदारे से, एंड आई थिंक ही वाज रेफरिंग टू आईएसआई, उनसे रिसर्च करवाई कि इंडिया पाकिस्तान ट्रेड में किसका फायदा ज्यादा है। तो उनकी फाइंडिंग ये थी कि पाकिस्तान का ज्यादा फायदा है। तो इस पे मेरा ख्याल है हमें ज्यादा तवज्जो देनी चाहिए थी। और इमरान खान, आपको याद है, कहा करते थे कि मेरे जहन में कोई तासुब नहीं है इंडिया के हवाले से। तो इनिशियली तो उन्होंने कहा कि आई ग्रू अप हेटिंग इंडिया, लेकिन जब मेरा आना जाना हुआ, दोस्तियां हुई, तो माई हेट डिसअपियर्ड। और अब जो है, अगर मैं कभी इख्तिदार में आया तो विल हैव एक्सीलेंट रिलेशंस। लेकिन फिर अनफॉर्चुनेटली वो बात जो है सच साबित ना हुई। तो उन्होंने बतौर कॉमर्स मिनिस्टर खुद उस समरी की इजाजत दी कि ट्रेड होगी, और फिर एज प्राइम मिनिस्टर उसी को रिजेक्ट कर दिया। ये भी शायद तारीख में कम ही हुआ होगा इस तरह का कुछ। तो ये हमारी जो है, फिर आप देख लीजिए अफगानिस्तान के साथ, अफगानिस्तान से अब तो हमारे जो हैं बड़े बड़े डिप्लोमेट्स हैं, एजाज चौधरी जैसे भी मानते हैं कि उसके लिए हमने पूरी दुनिया से लड़ाई लड़ी, तालिबान की हमायत की, और वो हमारे गले पड़ गए हैं। तो हम जो है शॉर्ट साइटेड पॉलिसीज बनाते हैं और लॉन्ग टर्म पॉलिसीज का हम नहीं सोचते कि लॉन्ग टर्म में हमारा क्या फायदा है। मतलब हामिद करजई से क्या गिला था हमें, अगर हम एक प्रोग्रेसिव अफगानिस्तान चाहते। अशरफ गनी से हमें क्या गिला था? शुरू शुरू में हमारे मीडिया ने भी बड़ी तारीफें की कि अशरफ गनी अच्छा है, हामिद करजई खराब था। फिर उसकी भी बुराइयां करना शुरू कर दी हमने। तो सेल्फ क्रिटिसिज्म, सेल्फ रिफ्लेक्शन वो हम अनफॉर्चुनेटली नहीं करते, और बहुत जज्बाती तरीके से इन चीज़ों को देखते हैं, और उसका हमें हमेशा नुकसान ही होता है। क्योंकि सर जाहिर है कि वो जैसे कहते हैं कि अगर आप सारी दुनिया से लड़कर रहेंगे और खास तौर पे पड़ोसियों से लड़कर रहेंगे तो उसका फायदा कोई नहीं होगा, नुकसान ही होगा। और जिस तरीके से ट्रेड बंद हुई है उससे तो जो लोकल मार्केट का इस वक्त बैठा हुआ है बिजनेसमैन, उसको भी नुकसान हो रहा है। कोई उम्मीद आपको लगती है कि कभी कोई ऐसी पॉलिसी बनेगी जिससे हम हमारी कंट्री जो है वो इकोनॉमी पे ज्यादा फोकस करे बजाय इसके कि हम वेपन्स खरीदने में पैसा लगाएं? उसमें मेरा ख्याल है जी कि जो हमारे इकोनॉमिस्ट हैं, सेंसिबल लोग हैं, दे शुड एक्चुअली स्टैंड अप एंड बी काउंटेड। जिन लोगों को इकोनॉमी की समझ है, जो इसको आगे ले जाना चाहते हैं, तो क्यों हमारे 20, 25, 30 जो इकोनॉमिस्ट हैं वो क्यों एक जॉइंट स्टेटमेंट नहीं देते कि भाई ये जो स्ट्रेटजी है ना, जो आपने जो पॉलिसी बनाई है, ये आपके लिए हार्मफुल है, लॉन्ग टर्म आपकी जो ग्रोथ है उसके लिए अच्छी नहीं है। दे शुड कम अप विद द सोल्यूशन। और देखिए पूरी दुनिया में इस तरह का काम जो है, जो थिंकिंग सेक्शन है वो करते हैं, गाइड करते हैं गवर्नमेंट्स को। तो भाई उसमें आपने कोई एजिटेशन तो नहीं करनी ना, एक स्टेटमेंट इशू करनी है कि भाई ये जो पॉलिसी है आपकी, इसमें ये खराबी है, आप इसको इस तरह से दुरुस्त कर सकते हैं, जिसमें आवाम का फायदा है, आपका भी फायदा है, रूलिंग एलीट का भी फायदा है, यू नो। सो व्हाई नॉट?
they should actually play their role. अपने कंफर्ट जोन से इतनी मोहब्बत नहीं होनी चाहिए कि आप एक छोटी सी तजवीज भी ना दे सकें, एक सजेशन भी ना दे सकें गवर्नमेंट को। तो सर कभी पाकिस्तान बनने से लेकर आज तक कभी आपको लगा कि कोई ऐसी गवर्नमेंट आई है या कभी किसी ने ऐसा काम किया है जिससे कि जो मेन इश्यूज हैं पाकिस्तान के, चाहे वो वाटर शॉर्टेज हो, फूड शॉर्टेज हो, एजुकेशन सेक्टर हो या एनर्जी सेक्टर हो, कहीं पे किसी गवर्नमेंट ने काम करने की कोशिश की, या जो हमें आज तक महसूस हुआ है कि बस आते हैं, अपना टाइम पूरा करते हैं और निकल जाते हैं, कभी किसी ने ना वाटर शॉर्टेज पे सोचा है, ना फूड शॉर्टेज या एजुकेशन सेक्टर की तरफ या एनर्जी सेक्टर की तरफ सोचा गया? आपको लग रहा है कि ऐसी कभी कोई गवर्नमेंट आई? देखिए, जब अयूब खान का कू हुआ था, मिलिट्री कू, तो उस वक्त हमारे यहाँ बहुत जश्न मनाया गया था कि हम कितने खुशकिस्मत हैं कि हमारे यहाँ एक मसीहा आ गया है, और इंडिया वाले बदकिस्मत हैं कि वो एक मैसी किस्म की डेमोक्रेसी में फंसे हुए हैं, और उनकी इकोनॉमी भी जो है ना बिल्कुल स्ट्रगल कर रही है। उसको कहते थे हिंदू ग्रोथ रेट, कि हमारा ग्रोथ रेट बहुत अच्छा है, 4% 5% है, उनका 1.5% 2% है, तो उनका मजाक उड़ाया करते थे। तो अयूब खान के ज़माने में मेरे ख्याल कुछ काम हुआ भी, जैसे उन्होंने वाटर जो इशू था रिजॉल्व किया इंडिया के साथ, और उसका भी हमारे लोग आज तक वो कहते हैं कि ये गद्दारी कर दी थी उन्होंने। पता नहीं क्या क्या गद्दारी की थी उन्होंने। लेकिन सर बहरहाल ये संभाल तो नहीं सके। आज भी हम जो वाटर इशू के ऊपर शोर मचाते हैं और भारत को कहते हैं जी उसने पानी बंद कर दिया, ये कर दिया, अगर उस पर काम किया गया होता तो शायद हमें इतनी मुश्किल ना देखनी पड़ती। क्या ख्याल है आपका? पानी का आपको पता है कि एक और मिसाल भी हमारे बहुत सारे इवन पढ़े लिखे लोग देते हैं, एक एम्बेसडर साहब यही दे रहे थे कि जी अप्रैल 48 में ना इंडिया ने हमारा पानी बंद कर दिया था। तो मैंने उनसे गुजारिश की कि जी इसकी आप पूरी हिस्ट्री अगर पढ़ते तो आपको पता चलता कि 3 महीने पहले एक इंटरिम एग्रीमेंट हुआ था इंडिया पाकिस्तान का कि इन 3 महीनों में हम रेगुलराइज करेंगे इस एग्रीमेंट को। तो हमारे जो ब्यूरोक्रेट थे और हमारे जो है मिनिस्टर्स वगैरह वो सोते रह गए, और अचानक जब इंडिया ने 1 अप्रैल को पानी बंद कर दिया तो वो सो के उठे हैं, ये क्या हो गया भाई? 3 महीने थे आपके पास, आपने नेगोशिएट नहीं किया, आपकी मजबूरी थी, आपको पानी चाहिए था इंडिया से। ये हमारा एटीट्यूड जो है ना, नॉन सीरियस एटीट्यूड काफी अरसे से है ये। और फिर हम अपने बच्चों को, इवन अपने आप को भी धोखा देते हैं, जानने की कोशिश नहीं करते कि पूरी स्टोरी है क्या, हुआ क्या था। तो ये मैंने स्टोरी और भी बहुत से लोगों से सुनी कि जी अप्रैल 48 में इंडिया ने अचानक हमारा पानी बंद कर दिया था। फिर वो खैर चंद हफ्तों में एग्रीमेंट जो है हो गया, लेकिन अपनी जो गलती है उसको हम मानने में काफी रिलक्टेंट होते हैं। जाहिर है सर, अपनी गलती मान ली होती हमने तो शायद दोबारा गलती ना दोहराते। लेकिन सर एजुकेशन सिस्टम भी हमारा कुछ खास अच्छा नहीं है। हमने देखा बांग्लादेश का भी हमसे बेहतर है, भारत का तो खैर है ही। तो एजुकेशन सिस्टम जो है उसको इम्प्रूव करने में हम क्यों पीछे रह गए? पता नहीं जी हमारा क्या है ये मसला कि हमारी जो तरजीहात हैं उसके साथ कुछ प्रॉब्लम है, कि हमारी जो प्रायोरिटीज हैं हमने कभी उनको रीविजिट करने की कोशिश नहीं की, कभी उनका क्रिटिकल एनालिसिस नहीं किया कि हमें किन किन तरजीहात की, किन चीज़ों की ज़रूरत है, कौन सी चीज़ों पे हमें तवज्जो देनी चाहिए। तो मैंने कई दफ़ा वो कोट किया, हमारे एक प्राइम मिनिस्टर थे 50s में, मोहम्मद अली बोगरा साहब, उनका एक बयान था कि मुझे अगर आवाम को भूखा भी मारना पड़ा तो मैं मार दूंगा, लेकिन डिफेंस को वीक नहीं होने दूंगा। तो इस तरह की जो सोच है, दैट हैज़ नॉट सर्व्ड अस वेल। तो हमें देखना ये होगा कि भाई इंडिया जो है अगर डिफेंस पे इतने खर्चा इतना कर रहा है, एक तो ये देखें कि उसका साइज क्या है, इकोनॉमी का साइज क्या है। अगर आप उस फिगर को मैच करने में लग जाएंगे तो योर इकोनॉमी विल टोटली कोलैप्स। यू हैव टू हैव अ सेंस ऑफ बैलेंस। तो ये नहीं हम कभी भी कंपेयर करते कि भाई इंडिया जो है एजुकेशन पे कितना खर्च करता है, हेल्थ केयर पे कितना करता है, इंफ्रास्ट्रक्चर पे कितना करता है। तो ये हमारा मीडिया जो है ना इस लिहाज से हमें एजुकेट नहीं कर रहा। और वही बात मैं दोबारा करूंगा जो पहले भी मैंने की, कि हमारे यहाँ अनफॉर्चुनेटली कोई एकेडमिक एक्सपर्ट नहीं है। 25 करोड़ का ये मुल्क है, एक भी सिंगल आप देखिए कि जिसको मीडिया कहे कि भाई हम इंडिया की ये चीज़ समझना चाहते हैं, उनकी इकोनॉमी को समझना चाहते हैं, उनकी सोसाइटल स्ट्रक्चर को समझना चाहते हैं, कास्ट सिस्टम को, जो इतने सारे मौजूआत हैं। तो क्या एक बंदा कोई नाम आप ले सकती हैं, कोई मीडिया वाला ले सकता है कि ये बंदा एक्सपर्ट है, कोई इंडिया की बात समझनी तो उसको बुला लो। तो वो भी हमने एक्सपर्टीज डेवलप नहीं होने दिया। इवन एम्बेसडर अब्दुल बासित एक्सेप्टेड दिस फैक्ट
in my interview with him کہ ہمارے ہاں کسی بھی شعبے میں جو ہے نا وہ ایکسپرٹیز ڈیولپ کرنے کی ہم نے کوئی سیریس کوشش نہیں کی. تو بھئی انڈیا کو آپ کہتے ہو کہ ایگزسٹینشیل تھریٹ ہے, پھر تو دیر از آل دا مور ریزن ٹو انڈرسٹینڈ اٹ. تو وہ ہماری جو ہے نا سیریسنیس وہ باقی شعبوں میں بھی نظر آتی ہے. ہم نے کبھی احساس ہی نہیں کیا کہ اکانومی از دا موسٹ امپورٹنٹ تھنگ, اس کو ہم نگلیکٹ کرتے جاتے ہیں. تو پھر کیا ہے, یہی حالات ہوں گے جو ہیں ہمارے انفارچونیٹلی. ظاہر ہے سر اس طرف توجہ دیں گے تبھی کچھ ہوگا, اور ظاہر ہے کہ چاہے وہ انڈیویجول ہوں چاہے کنٹریز ہوں, اکانومی کی بیس پر ہی ان کو امپورٹنس ملتی ہے. لیکن سر جو پی آئی اے سیل کر دی گئی, بہت طرف سے آوازیں اٹھ رہی ہیں, کئی لوگ صحیح بتا رہے ہیں, کئی لوگ غلط بتا رہے ہیں اس چیز کو. آپ کے خیال سے کیا یہ ٹھیک ہے جو پی آئی اے سیل کیا گیا, اور جس طریقے سے جو ریٹ لگائے گئے, جو کہا جا رہا ہے کہ جی بہت ہی سستے میں نکال دی, آپ کو لگتا ہے ایسا ہونا چاہیے تھا؟ اس میں دیکھیں آئی ایم ناٹ ریئلی این ایکسپرٹ آن دس ایشو, لیکن بات یہ ہے کہ یہ 2010 سے پی آئی اے کا کرائسس شروع ہوا, تو اس کا بھی ہمیں جائزہ لینا چاہیے کہ کس کی کتنی غلطی تھی. کہ ہمارے بہت سے حکمران تھے وہ یہ دیکھے بغیر کہ پی آئی اے کے ملازمین کی تعداد کتنی ہونی چاہیے, وہ سیاسی طور پہ بھرتیاں اس میں کرواتے رہے. تو دنیا کی میرا نہیں خیال کہ کوئی بھی کامیاب ایئر لائن یہ افورڈ کر سکتی ہے کہ آپ سیاسی بھرتیاں کرتے رہیں. تو دے ہیو ٹو میک دیئر اون ڈیسیجنس. اس کے بعد پھر دیکھیے عمران خان کے دور میں ہمارے ایک ایویشن کے منسٹر تھے غلام سرور صاحب, انہوں نے نیشنل اسمبلی میں آ کے کہہ دیا جی ہمارے تو اتنے پائلٹ ہیں ان کے لائسنس جعلی ہیں. تو مطلب عجیب وہ ہے کہ بھائی ایسا اگر ایشو تھا بھی تو آپ پرائیویٹلی ڈسکس کرتے. آپ نے پوری دنیا کو الرٹ کر دیا کہ جی ہمارے تو پائلٹ جو ہے وہ کوالیفائڈ نہیں ہے. تو اس طرح کی جو پالیسیز ہماری بنتی رہیں, اور پھر جب اتنا لاس شروع ہو گیا تو اس کو تو میرے خیال میں جلدی بیچنا چاہیے تھا, ٹرانسپیرنٹ طریقے سے بیچتے, جلدی بیچتے, یا اگر آپ اس کو کھڑا کرنا چاہتے تھے تو سیاسی جماعتوں کو ایگری کرنا چاہیے تھا کہ یار یہ سیاسی بھرتیاں جو ہے نا اس میں پی آئی اے کو معاف رکھیں, اس میں نہ کریں. تو یہ بہت ہی کمپلیکیٹڈ سی سٹوری بن گئی کہ اب اگر آپ نہیں بیچتے, آئی ایم ناٹ شیور کہ اس وقت جو پرائس لگی وہ کتنی صحیح ہے. وہ آئی مین کنفلکٹنگ ویوز میں نے سنے ہیں میڈیا پہ, لیکن کچھ لوگ یہ کہہ رہے ہیں کہ یار جو لاس ہو رہا تھا اگر وہ $50 بلین کا تھا ہر سال کا, تو آپ کم از کم اس سے تو بچ گئے ہیں کہ گورنمنٹ کو جو ہے کم از کم 10 بلین ابھی مل گئے ہیں, اور بھی ان کے پاس شیئرز بھی ہیں. I think 25% shares are still with the government. تو اگر وہ چل پڑتی ہے تو میرا خیال ہے فائدہ ہی ہوگا اس کا لانگ ٹرم میں. لیکن وہی بات ہے کہ ہم کوئی بھی چیز کوئی فیصلہ بر وقت نہیں کرتے. کہ اب دیکھیے اسٹیل مل کی پرائیویٹائزیشن ہو رہی تھی, اس میں ہمارے چیف جسٹس صاحب کود پڑے, وہ افتخار چودھری صاحب جو تھے. نہیں میں ہونے دوں گا بھائی, ایک اکنامک ڈیسیجن ہے, لیٹ دی اکانومسٹ ڈیسائیڈ. تو عدلیہ جو ہے ہر چیز میں اتنی ایکسپرٹ نہیں ہے. چینی کی قیمت ایک دفعہ سپریم کورٹ نے آپ کو یاد ہے کنٹرول کرنے کی کوشش کی کہ جی اس سے زیادہ قیمت پہ نہیں بکے گی, چینی غائب ہو گئی. دکانداروں نے کہا بھی ہم افورڈ نہیں کر سکتے, اگر ہم 100 کی لیں گے تو 110 کی 105 کی بیچیں گے تو ہمارا گزارا. آپ کہتے ہو جی فرض کرے 90 میں بیچو. تو یہ جو ہے نا مسائل, جس کا کام اس کو ساجھے اسی کو کرنے دیں. ہر کام میں آپ جو ہے نا غیر متعلقہ لوگوں کا مشورہ, ان کی ایڈوائس نہ لیں. اور یہی ایک طریقہ ہے کہ جو اگر ایجوکیشن کا ایشو ہے تو ایجوکیشنسٹ سے پوچھیں, اگر اکانومی کا ایشو ہے تو اکانومسٹ سے پوچھیں. تو انفارچونیٹلی وی ڈونٹ ہیو ریسپیکٹ فار ایکسپرٹ نالج, اور یہی وجہ ہے کہ ہم اس کو ڈیولپ بھی نہیں ہونے دیتے. بالکل. اور سر ظاہر ہے کہ سفارش پہ جب چلیں گے ہر کام میں, اگر لوگوں کو ایسے لے کر آئیں گے کہ جن کا ایکسپرٹیز نہیں ہوں گی یا جو جن کو کام نہیں آتا ہوگا صرف سفارش پہ, تو پھر یہی حال ہوگا جو اس وقت جس کرائسس سے پاکستان گزر رہا ہے. آپ کے خیال سے سر کون سی ایسی 2 یا 3 مین پوائنٹس ہیں یا مین چیزیں ہیں جس کے اوپر فوری طور پہ پاکستان کی جو گورنمنٹ ہے یا جو لوگ پالیسیز بناتے ہیں ان کو فوری طور پہ اس پہ کام کرنا چاہیے اگر وہ چاہتے ہیں کہ پاکستان کرائسس سے نکلے؟ اس میں جی میرے خیال میں سب سے اہم بات یہ ہے کہ آپ اپنے میڈیا کو جو ہے نا اوپن اپ کریں, ایک جینوئن فری ڈیبیٹ جو ہے نا وہ ہو. جو اکانومسٹ آپ کی پالیسی سے اگری کرتے ہیں ان کو بھی بلا لیں, جو ڈس ایگری کرتے ہیں ان کو بھی بلا لیں, اور تھوڑی بہت عوام کی نمائندگی بھی اس میں رکھ لیں کہ وہ کیا چاہتے ہیں. کسی یونیورسٹی کے ہال میں کوئی ڈیبیٹس کروا لیں اس طرح کی, فورن پالیسی پہ کرا لیں, اکنامک ایشوز پہ کرا لیں, باقی جو ہمارے ایشوز ہیں پاپولیشن ایکسپلوژن کا ایشو ہے ان پہ کرا لیں, علماء کرام کو بھی بلا لیں جو اپوز کرتے ہیں اس کو.
تو اس طرح سے میرے خیال میں ایک حل ہمیں سجھائی دے سکتا ہے, ہمیں حل مل سکتا ہے. ہم اوپن ڈبیٹ سے پتہ نہیں کیوں گھبراتے ہیں کہ اس سے کیا ہو جائے گا. تو میرا خیال ہے اوپن ڈبیٹ آپ کریے تو اچھے ہی اس کے جو ہے نا نتائج نکلیں گے, اچھے ریزلٹس آئیں گے, اور اس سے کسی کو گھبرانا نہیں چاہیے. تو سر اسی سے ہر چیز کا جو بھی پرابلمس چل رہے ہیں سب آپ کو لگتا ہے کہ اسی سے ٹھیک ہو جائیں گے؟ ان کو اپنے خرچے نہیں کم کرنے چاہیے؟ گورنمنٹ جو اس وقت پارلیمنٹ میں جو لوگ بیٹھے ہیں یا جو پارلیمنٹ لے کر آئے ہیں, ان کے جو کہہ لیجئے جس قسم کی گاڑیاں یہ استعمال کرتے ہیں, جو ان کو الاؤنسز ملتے ہیں, وہ تو بھارت میں بھی پارلیمنٹیرینز کو نہیں ملتے. اور جس طرح کی یہاں پر ایک لگژری لائف جی جاتی ہے ان لوگوں کو ایسی کنٹری میں جو ہر وقت قرضوں پر رہتی ہے, ان میں کیا یہ سب کچھ جائز ہے؟ نہیں, بالکل یہی بات ہے کہ جب آپ اس طرح کی اوپن ڈیبیٹ کریں گے یہ سارے مسائل آئیں گے کہ ہم اپنے جو ہیں افسروں کو کیا مراد دیتے ہیں, باقی ملک کیا مراد دیتے ہیں, کتنی سیلری دیتے ہیں, ریٹائرمنٹ کے وقت ان کو کیا ملتا ہے. تو یہ ساری چیزیں اوپنلی ڈسکس ہونی چاہیے, اور میرا خیال ہے کہ وہ اوپن ڈیبیٹ سے بہت ہیلپ ملے گی. تو میڈیا کو تھوڑا سا اوپن اپ کریں, ڈونٹ بی افریڈ آف فری ڈیبیٹ, فری ڈسکشن. It's not going to harm anybody, it's not going to harm national interest. اور سر بھارت کے ساتھ جو ہماری ٹینشن بنی رہتی ہے, میں لاسٹ میں آپ سے پوچھنا چاہوں گی, اگر وہ کم ہو جاتی ہے, میں یہ نہیں کہہ رہی کہ دوستی ہو جائے, آنا جانا شروع ہو جائے, مٹھائیاں بانٹ رہے ہیں, لیکن پھر بھی ایک جو ہم نے ٹینشن بنا رکھی ہے, ایک جو ہر وقت ہمارے یہاں سے بھی سٹیٹمنٹس چلتی رہتی ہیں بھارت کے خلاف, یا کہتے رہتے ہیں جی وہ جو فتنہ الہندوستان اور قسم کے نام جو ہم رکھ لیتے ہیں, کیا یہ بھی ہماری ترقی میں یا ہماری پروگریس میں ایک طرح کی رکاوٹ ہے کہ ہم دشمنیاں بڑھاتے جا رہے ہیں کم کرنے کے بجائے؟ جی دیکھیے, وہ کہتے ہیں نا کہ اٹ از ناٹ دا کنٹریز دیٹ پروگرس, اٹ از دا ریجنز دیٹ پروگرس. کہ جیسے آسیان کی اگزامپل ہمارے سامنے ہے کہ انہوں نے جو 8-10 ملک ہیں انہوں نے ایک آرگنائزیشن بنائی اور وہ کافی اچھی چل رہی ہے, اینڈ اٹ ہیز بین ویری ہیلپ فل ٹو دیئر پروگرس اینڈ ڈیولپمنٹ. تو وائی ناٹ, انڈیا کے ساتھ ریلیشنز سے ہمیں کیا نقصان ہوگا؟ آئی فیل ٹو انڈرسٹینڈ. آئی ووڈ لائک ٹو انڈرسٹینڈ کہ کوئی پاکستان میں ایسا بندہ ہے جو کہے کہ ہمیں ٹینشن انڈیا کے ساتھ رکھنی چاہیے, اس سے ہمیں فائدہ ہوگا, یا ہماری اکانومی کو فائدہ ہوگا, ہمارے عوام کو فائدہ ہوگا. تو میرا نہیں خیال کہ کوئی بھی بندہ, یہ سینسیبل آدمی یہ بات کرے گا کہ ہمیں انڈیا کے ساتھ ٹینشن رکھنی چاہیے. ہمیں اپنی پالیسیز کا بھی تنقیدی جائزہ لینا چاہیے. وہی بات ہے کہ فری ڈیبیٹ کرنی چاہیے, ڈسکشن کرنی چاہیے کہ ہم کس طرح سے اپنے عوام کو اگر آپ فوکس بنا کے رکھیں کہ ان کو کس طرح سے ہم میکسیمم فائدہ پہنچا سکتے ہیں. تو میرا خیال ہے کہ عوام سے بھی پوچھ لیں بے شک, تو وہ یہی کہیں گے کہ بھئی انڈیا کے ساتھ اگر اچھے تعلقات ہوں گے تو سب کا فائدہ ہے, انڈیا کا بھی فائدہ ہے, پاکستان کا بھی فائدہ ہے. جیسے میں نے بھی کوٹ کیا, جنرل باجوہ کہا کرتے تھے کہ ٹریڈ اگر ہوتی ہے ہماری تو ہمارا زیادہ فائدہ ہے. انڈیا از اے بگر مارکیٹ, مچ بگر مارکیٹ دین پاکستان. تو اگر ہمارے ہاں دیکھیے کوئی سبزی کی شارٹیج ہوتی ہے, کوئی فروٹ کی شارٹیج ہوتی ہے, تو ہم اب جو ہے دور کے روٹ سے, دبئی کے روٹ سے وہ انڈیا کی چیزیں لیتے ہیں. بھئی اب واگا سے کیوں نہیں لے سکتے؟ تو یہ سوچنے کی چیزیں ہیں, ہمیں تھوڑا سا ذہن کو کھولنا چاہیے اور تنقیدی خیالات کا برا نہیں ماننا چاہیے, ان کو ویلکم کرنا چاہیے. سو اسی طرح سے پروگرس ہو سکتی ہے, اسی طرح سے آپ ایک کورس کریکشن کر سکتے ہیں. تو لیٹ پیپل ڈیبیٹ تھنگس. لیکن سر وہ جو شکایت کرتا ہے, جو بھارت ہمیں بار بار کمپلین کرتے ہیں ٹیررزم کی یا اس طرح کے جو ہم کہتے ہیں نان اسٹیٹ ایکٹرز کی, اس پر ہم کام کیوں نہیں کرتے؟ انکار کرنے سے تو کوئی فائدہ نہیں ہے. جی بالکل, اس پہ کرنی چاہیے. اور جو پاکستان کو شکایات ہیں وہ پاکستان ان کے سامنے رکھے, جو انڈیا کو شکایات ہے وہ رکھے. اور میں تو اس میں سجیسشن یہ دے چکا ہوں کہ ایک نان گورنمنٹ باڈی آپ ایک بنا لیجئے جس میں 50 پاکستانی ہوں, 50 انڈینز ہوں, 100 لوگوں کی ایک آپ بنا لیں. تو وہ میڈیا کو, میرے خیال میں میڈیا کا رول بڑا اہم ہے کہ دونوں طرف کا میڈیا جو ہے نا وہ ڈس انفارمیشن نہ پھیلائے, نفرت نہ پھیلائے. اور یہ جو ہے ہمارا جو ایگریمنٹ تھا تاشکند 1966 والا, اس میں ایک شک یہ بھی تھی کہ both countries will avoid making propaganda, hostile propaganda against each other. تو اس کو میرے خیال میں سیریسلی لینا چاہیے اور میڈیا کو اپنا رول ادا کرنا چاہیے. پاکستانی جرنلسٹ جو ہیں وہ انڈین میڈیا کو مانیٹر کریں اور انڈین جرنلسٹ پاکستانی میڈیا کو مانیٹر کریں, اور وہ ہر ہفتے نہیں تو ہر مہینے ایک رپورٹ نکالے کہ کس میڈیا نے کس طرح کی رپورٹیں کی, کس طرح کی ڈس انفارمیشن کی یا نہیں کی, اور کون سی میڈیا آرگنائزیشن تھی جس نے رسپانسبلی بیہیو کیا.
तो वो मेरे ख्याल में एक अच्छा स्टेप हो सकता है, और बाकी जो इश्यूज हैं वो भी इस तरह से रिजॉल्व हो सकते हैं, लेकिन अगर विल हो तो। और मेरा ख्याल है कि हमारा ज्यादा फायदा है इंडिया के साथ अमन करने में, अच्छे ताल्लुकात रखने में। और ये जो मिथ है ना कि इंडिया जी अखंड भारत चाहता है, वो मेरे ख्याल में बिल्कुल अबसर्ड है। यानी प्राइम मिनिस्टर मोदी ने जब वो चीफ मिनिस्टर थे उस वक्त भी ये कहा, और शाहिद सिद्दीकी को इंटरव्यू देते हुए कहा था, इज द मुस्लिम जर्नलिस्ट बेस्ड इन दिल्ली, कि मैं नहीं चाहता भाई, मैं इंडिया के जो मौजूदा बॉर्डर्स हैं उनके साथ खुश हूं। और इवन प्राइम मिनिस्टर नेहरू ने ये बात की थी 1948 में, वो अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी गए थे कॉन्वोकेशन पे, तो उन्होंने कहा अगर हमने जबरदस्ती पाकिस्तान को साथ में लाना होता तो हम पार्टीशन से एग्री ही क्यों करते। तो मतलब पार्टीशन से हमने एग्री किया, बल्कि आयशा जलाल, प्रोफेसर आयशा जलाल जो पाकिस्तानी बैकग्राउंड की हैं, अब अमेरिका में पढ़ाती हैं, वो तो यहां तक कहती हैं कि जिन्ना साहब तो पार्टीशन चाहते ही नहीं थे, नेहरू ने पार्टीशन करवाई। हमारे यहाँ उलट वो है कि नहीं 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 नहीं, इंडिया तो अखंड भारत चाहता है। उनकी पार्लियामेंट में वो नक्शा लग गया है, उस पर आप देखिएगा, वो मेजर गौरव आर्या ने जो क्लिप बनाया था कि भाई ये अखंड भारत का नक्शा नहीं है, ये बिल्कुल एक डिफरेंट चीज है, एक हिस्टोरिकल पीरियड को ये रिप्रेजेंट करता है, और इसमें वो सारे इलाके भी इस वक्त शामिल नहीं हैं जो इंडिया में इस वक्त मौजूद हैं। दैट इज अ डिफरेंट इशू है ऑल टुगेदर। लेकिन हमारे यहाँ जो है बहुत सारे जर्नलिस्ट जो हैं इस मसले को उठाते हैं विदाउट अंडरस्टैंडिंग द प्रॉपर कॉन्टेक्स्ट, या शायद वो समझना ही चाहते, वो उसको एक हवा देना चाहते हैं, एक प्रोपेगेंडा पॉइंट के तौर पे उसको रखना चाहते हैं। तो मेरा ख्याल है जो सीरियस माइंडेड हमारे एनालिस्ट हैं वो इस चीज को इसका एहसास करते हैं कि ये अखंड भारत का कुछ वो नहीं है। और इवन एम्बेसडर इमरान अली ने मेरे साथ ये इंटरव्यू में भी माना कि भाई अखंड भारत का कम से कम अब कोई बात कोई इंडिया में ऐसी नहीं करता। अब देखिए इतनी होस्टाइल पॉपुलेशन को इंडिया अपने अंदर जम करके इसको मर्ज करके क्या क्या हासिल करेगा। वो तो जो इंडिया की ऑलरेडी जो सूरत हाल है उसको तहस नहस कर देंगे, जो एंटी इंडियन एलिमेंट्स हैं पाकिस्तान में, तो क्या क्या फायदा होगा उनको। सो आई मीन दिस इज रियली टोटली इलॉजिकल थिंग। तो हमें रियलिस्टिकली सोचना चाहिए, अपने आवाम का सोचें, तो मेरा ख्याल है कि राहें निकल आएंगी। वेयर देयर इज अ विल देयर इज अ वे। बिल्कुल ऐसे ही सर राहें निकालनी चाहिए, और जो कह लीजिए जो नाराजगी और नफरतें हैं उनको कम करने की कोशिश करनी चाहिए। और पाकिस्तान के ऊपर भी उतनी ही रिस्पॉन्सिबिलिटी आती है जितना कि हम भारत को कहते हैं। बहुत शुक्रिया सर कि आपने आज ज्वाइन किया। थैंक यू सो मच। थैंक यू।